मैं जी आयत मजीदा से बहस करना चला, वो सूरह मुबारका बकरा की ही आयत, इन जरा दर्जे का हिसाब तुसा रखना है कि मास्टर जो होता है वह बेटा भी उस स्कूल ही पढ़ता है, तो शागिर्द भी सारे उस स्कूल ही पढ़ते हैं, बेटा भी शागिर्द ही होता है, या टीचर का अपना बेटा भी शागिर्द ही होता है, तो बाकी दे बच्चों वो भी शागिर्द। कुछ फिर बंदे आके आते हैं कि मास्टर जी जिमें अपने को पढ़ाते हो ना, इवें साडे नूं भी पढ़ाया जी, जरा ख्याल रखा है, क्योंकि बाकी दे बच्चों का वो छुट्टी तो बाद ख्याल नहीं रखता, क्योंकि वो फर्ज चो निकल जाता, वो फर्ज है 9 बजे लैके 3 बजे तक ख्याल रखे, तो छुट्टी वाले फिर अपने अपने घर टुर जाते, तो मास्टर का तो अपने घर ही आ जाता, यार मास्टर तो अपने घर आ जाता। अच्छा वो मास्टर तो जुदाई नहीं होंगे, फिर घर ही होंगे, वो घर आके भी उसकी नज़र चुनता है, फिर आखिर फिर वो मास्टर का बेटा होता है। देखो पता नहीं चंगिया चो मंदे मंदिया तो चंगे, हूँ जो माहौल टीचर के बेटे को होता है वो दूजे को तो माहौल नहीं ना। मैं एक प्राइवेट स्कूल का प्रिंसीपल मैंने मिले, मैं उन्होंने आख्या यार असी 6-6 साल के दाखिल होंगे सब पहली जमात, तो तुम तो 3-3 साल के कर लेंगे, की इन्होंने को कराते हो सके जी ये प्ले ग्रुप जे लाहौर भी प्ले समझाना पाया तो फिर प्ले ग्रुप खेडन वाला इतने खेडते हैं, तो मैं क्या घर खेडन दो अल्लाह के बंदे तुसा फीसा बनाने वास्ते खिडाने वास्ते बीबियां भी इतने रख ली, तुहानू पता जिन्नियां बेचारियां मैट्रिक और FA बच्चियां सारियां वो सारियां मुलाजमत छोटी मोटी किसी स्कूल की मिल जाती है, वो फिर प्ले ग्रुप वो मैनू कहने बह जाओ की काम करते, हर थां मैं दसना भी मैं मौलवी जरूरी तो मैं जी मैं रिटायर्ड टीचर आखन लगा फिर टीचर हो गए तुम गल बड़ी अजीब की है, तुहानू पता है भी इत्थों का खेडिया तो घर के खेडे च फर्क हुई, हो सके असा गेंद शेंद रखे ने, खान पीन दी शमा भी रखियां, टाफियां शाफियां भी रखियां, जिन्होंने टाफी गल दिलचस्पी होती है, असी एक टाफी दे के आने किनियां ने एक और दे के आना, हुणे 2 हो गई ने, फिर एक और देने 3 हो गई ने, फिर एक वापस लैके आने बाकी 2 रह गई ने, असी टाफियां तफरीक भी समझा छड़ने, जमा भी समझा, गेंद रेड़ने आई फिर दूजा गेंद फिर त्रीजा चौथा पंजवां फिर पिछों लैके इस पासे समझाते रहे, तो इत्थे दा खेडिया ते घर दे खेडे च फर्क है, ये तालीम के माहौल च खेडिया दा दर्जा होवे, ते जिहड़ा घर खेडिया उहदा दर्जा हो सके। असीं इत्थे किसी नाल गुस्सा भी करिए ते असीं आने हैलो ना बेटे ना, ये स्कूल चेंज कर हाँ बेटे बेटे ना, तो सके जिहड़ा घर हुंदा है उहनूं मां दी है चिमटा मारना मैं तेरे मुंह ते, लफ्ज़ां च फर्क है, पहले तो लफ्ज़ां च फर्क है। हो सके तुसीं टीचर रहे हो, एक बच्चा साढ़े को छड़ दो प्ले ग्रुप 3.5 साल का, एक घर रख लो, दोनों 1 साल बाद इकट्ठे कर लो, जे बराबर होगा तो मैं स्कूल की प्रिंसीपलशिप तो इस्तीफा दे देंगा। मैं चलो तुम इस्तीफा दो या ना दो, मैनू जी समझ आई है ना शायद किसी को आई होवे कि मैं क्या मैं हूँ मजलिसां दसांगा, तुम प्रिंसीपल हो मैं टीचर रह चुका हूँ, मैं मजलिसां दसांगा, जिहड़ा घर पढ़िया हो ना जहालत के माहौल दूजा पढ़िया हो ना इल्म के माहौल बराबर नहीं, जहालत के माहौल में पढ़े का दर्जा होए, इल्म के माहौल में पढ़े का दर्जा होए। मैं क्या जो स्कूल का खेडिया घर के खेडे के बराबर नहीं होगा, जिहड़ा मोहम्मद की गोद च पढ़िया होए दूजा के बराबर बराबर किने बने कोई बंदे शुक्रिया अकल वाली बंदे अंदाजा यारा इल्म तो फिर भी गल है, पहले साहिब अकल बंदा अकली दलील वाली सोचे कि कम से कम ये दर्जा बंदी है ना, थोड़ी मेहरबानी सहाबा के विच भी दर्जा बंदी है यारा, सहाबा के विच भी दर्जा बंदी है। मेरा ख्याल है कि पढ़ी लिखी एक आयत जो दर्जा बंदी हो गई, एक आयत पढ़ने अगर से तो निशानी नहीं सी लेकिन लभन लगे चले लभ देगा। इस सूरह मुबारक हदीस की एक आयत मजीदा मेरे ज़हन च आ रही है, वो इसे पढ़ना हक है। खालिक कायनात ने फरमाया ला यस्तवी, आयत शुरू ही उठो होती है ला यस्तवी मिनकुम, तुम में से सारे बराबर नहीं, सुभान अल्लाह, तुम में से सारे बराबर नहीं है। जो नबी ने तुम आख्या वो सिर्फ अगे सहाबा सा,
بندہ کوئی نہیں سی نبی فرمانا لا یستوی منکم اس سورہ حدید ہے جی اس تائیں پارے چ مل جائے گی اور آیت مجیدہ دا نمبر بھی میں عرض کر دینا جی آیت مجیدہ دا 10 ہے خالق کے کائنات فرماتے ہیں لا یستوی منکم تم میں سے برابر نہیں ہے تم ایک دوسرے کے برابر نہیں ہو صحابہ کرام نے کہا جی کی حکم کر رہے ہیں اللہ پاک اللہ فرمایا من انفقا من قبل الفتح وقاتلا کچھ بندے ایسے ہیں جس نے فتح مکہ سے پہلے مال بھی دیا تھا قتال بھی کیا تھا جب تک مکہ فتح نہیں ہوا تھا مال بھی دینے والے تھے وہ جانے بھی آگے لانے والے تھے اللہ فرماتا ہے اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا خبردار وہ فتح مکہ سے پہلے والوں کا درجہ اور ہے فتح مکہ کے بعد والے مسلمانوں کا درجہ سبحان اللہ بھائی کیا بات ہے فتح مکہ جدو ہوئی ہے ادو تمہیں پتا ہے مسلمان فاتح بن گئے تو سارا کفر مغلوب ہو گیا اور کفر نو نسل واسطے تھا نہیں سی لگتا کچھ بندے چوری بھی کر بھائی ڈرتے بھی تو کلمہ پڑھ ہی گیا سن اور ڈرتے بندے بھی کلمہ پڑھ گئے فتح مکہ ہو گیا سرکار جڑے رات نو نکلے سن دن دے اجالے چاہے جھنڈے مسلمانوں دے ہاتھ سن تو انہوں پتا پھر فتح مکہ سی اللہ فرماندا جڑا نبی دی فتح ویکھ کے مسلمان ہویا او نال نہیں رلدا کمال ہے بھائی جڑا پہلے مسلمان ہویا یہ مطلب ہے صحابہ آپس وچ بھی برابر نہیں یار کمال ہوگی یہ پھر اندر تسی کافر ہو جڑے آپس وچ برابر نہیں ہوئے نے برابر کیسے بہت شکریہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین آپس میں برابر ہیں میرا خیال ہے قرآن پڑھ لیں چلو وہ بھی پڑھ رہے ہیں اس سورہ مبارکہ الاحزاب ہے تھوڑی محبت کی وجہ تو نا بڑی کی گلاں سے چاہ رہی ہیں ورنہ بندے چنگا نہ سن دے ہوں تو اگلیاں بھی بھول جاندے تو سن چنگا رہے اے میں جناب کے سامنے شکریہ میں صحابہ کا درجہ تسلا پھر اہل بیت کا سورہ مبارکہ الاحزاب اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی اے ایمان والے نہ گالے کافرہ نال نہیں ایمان والو نبی کے گھروں میں گھر میں نہیں بیوت بیت دی جمع نبی کے گھر نبی دا کے گھر نہیں سی یار جنیاں بیویاں سن انہیں گھر سن ایتھے بندہ دوجی شادی کر لے تو لوگ کہتے ہیں پیسہ جو آ گیا ہویا نبی 11 کی دیا نے جے بندے غریب ہی پہ کیا بات ہے بھائی وہ جڑا بندہ 2 کرتا ہے 2 گھر بنانے چاہیے یا 3 کرتا ہے 3 گھر بنا کے دینے چاہیے نبی دیا جنیاں شادیاں سن حضور نے انہیں گھر بنا کے دیتے سن الگ الگ غریب جو سن سبحان اللہ